इस दिल पर तेरे तंज में झेला ही बहुत हूँ. थोड़ा सा मुतवज्जो हो जाए इंशाअल्लाह महसूस होंगे. इस दिल पर तेरे तंज में झेला ही बहुत हूँ. इस दिल पर तेरे तंज में झेला ही बहुत हूँ. माहौल में खतरों के मैं खेला ही बहुत हूँ. थोड़ा सा मुतवज्जो हो जाए इंशाअल्लाह महसूस होंगे. इस दिल पर तेरे तंज में झेला ही बहुत हूँ. माहौल में खतरों के मैं खेला ही बहुत हूँ. लाखों भी हो दुश्मन तो कोई खौफ नहीं है. मौला पे भरोसा है अकेला ही बहुत हूँ. लाखों भी हो दुश्मन तो कोई खौफ नहीं है. लाखों भी हो दुश्मन तो कोई खौफ नहीं है. मौला पे भरोसा है अकेला ही बहुत हूँ. मौला पे भरोसा है अकेला ही बहुत हूँ. एक कलाम और 4-5 शेर अपने ही आपकी समातों की नज़र करता हूँ. थोड़ा सा मुतवज्जो हो जाइएगा और ये सोच के कलाम सुनिएगा कि किसी बड़े शायर का नहीं है, बस एक अदना से तालिब इल्म का मेरा कलाम है. और आप अगर हौसला अफजाई करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा. अगर अशआर अच्छे लगें और आपके लोहे दिल से टकरा जाएं तो दुआओं से नवाज दीजिएगा. समात कीजिए. इमाम शशुम ने इरशाद फरमाया कि दुआओ सिलाहुल मोमिन, ये दुआ जो है मोमिन के असलहा होता है. दूसरी जगह इमाम ने इरशाद फरमाया अल बुकाओ सिलाहुल मोमिन, ये रोना और ये अश्क अज़ा और ये हमारे आंसू मोमिन का असलाह होते हैं. इमाम के फरमान की रोशनी में मतलब आपकी समातों की नज़र करता हूँ. थोड़ा सा मुतवज्जो होकर सुन लीजिएगा इंशाअल्लाह महसूस हो जाएंगे. समात कीजिए कि हमने अश्कों को जो तलवार बना रखा है, हमने अश्कों को जो तलवार बना रखा है, इससे जुल्मत की तनाबों को हिला रखा है. मेरे भाई थोड़ा सा मुतवज्जो हो जाए इंशाअल्लाह महसूस होंगे. हमने अश्कों को जो तलवार बना रखा है, इससे जुल्मत की तनाबों को हिला रखा है. बोली ज़ैनब ये तेरे जुल्म की बर्बादी है, सर जो नेज़े पे लई तूने उठा रखा है. बोली ज़ैनब ये तेरे जुल्म की बर्बादी है, सर जो नेज़े पे लई तूने उठा रखा है. हमने अश्कों को जो तलवार बना रखा है, इससे जुल्मत की तनाबों को हिला रखा है. बोली ज़ैनब ये तेरे जुल्म की बर्बादी है, सर जो नेज़े पे लई तूने उठा रखा है. उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, जिसने लश्कर को निगाहों पर उठा रखा है. उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, जिसने लश्कर को निगाहों पर उठा रखा है. किसी बड़े शायर के शेर नहीं है, मुझे एक अदना से तालिब इल्म के शेर है. थोड़ा सा हौसला अफजाई कर दीजिए और महसूस हो जाइए और मुतवज्जो होकर सुन लीजिएगा इंशाअल्लाह महसूस हो जाएंगे. समात कीजिए. हमने अश्कों को जो तलवार बना रखा है, इससे जुल्मत की तनाबों को हिला रखा है. बोली ज़ैनब ये तेरे जुल्म की बर्बादी है, सर जो नेज़े पे लई तूने उठा रखा है. उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, जिसने लश्कर को निगाहों पर उठा रखा है. अब ये शेर आहिस्तगी से आपकी समातों की नजर करता जाऊंगा. समात कीजिएगा. अगर शेर अच्छा लगे तो बुलंद आवाज से दाद दीजिएगा. बहुत आहिस्तगी से आपकी समातों की नजर करूंगा. बोली ज़ैनब ये तेरे जुल्म की बर्बादी है, सर जो नेज़े पे लई तूने उठा रखा है. उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, जिसने लश्कर को निगाहों पर उठा रखा है. देखकर भागती फौजों को ये गाजी ने कहा. थोड़ा सा मुतवज्जो हो जाए, बहुत आहिस्तगी से पेश करूंगा. देखकर भागती फौजों को ये गाजी ने कहा, देखकर भागती फौजों को ये गाजी ने कहा, भागकर जान बचा लेने में क्या रखा है. देखकर भागती फौजों को ये गाजी ने कहा, भागकर जान बचा लेने में क्या रखा है. बहुत आहिस्तगी से पढ़ा है, आपने आहिस्तगी सुन लिया है, इसलिए कि कानून बन गया है और समातों का मेयार यही हो गया है कि आहिस्ता से पढ़ा जाता है तो आहिस्ता से सुन लिया जाता है. अब ये शेर आहिस्तगी से ना पढ़ूंगा, थोड़ी सी मेरी मेहनत की लाज रख लीजिएगा. आपकी समातों की नजर, बड़ा कीमती शेर आपकी समातों की नजर करता हूँ. थोड़ा सा मुतवज्जो हो जाए इंशाअल्लाह महसूस होंगे. हमने अश्कों को जो तलवार बना रखा है, इससे जुल्मत की तनाबों को हिला रखा है. बोली ज़ैनब ये तेरे जुल्म की बर्बादी है, सर जो नेज़े पे लई तूने उठा रखा है. उसकी तलवार जो चलती तो भला क्या होता, जिसने लश्कर को निगाहों पर उठा रखा है. देखकर भागती फौजों को ये गाजी ने कहा, देखकर भागती फौजों को ये गाजी ने कहा, भागकर जान बचा लेने में क्या रखा है. अरे तुम में हिम्मत है तो अब मुझसे तराई छीनो, तुम में हिम्मत है तो अब मुझसे तराई छीनो. मैंने एक चुल्लू में दरिया को उठा रखा है. तुम में हिम्मत है तो अब मुझसे तराई छीनो, तुम में हिम्मत है तो अब मुझसे तराई छीनो.
میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا ہے، تم میں ہمت ہے تو مجھ سے ترائی چھینو۔ میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا ہے۔ اب تھوڑا سا اور متوجہ ہو جائیں، اب یہ شعر آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، میرے خیال سے یہ بالکل نیا خیال ہے اور بالکل نئی فکر ہے جو آپ کی سماعتوں کی نظر کرنے جا رہا ہوں۔ اگر آپ کو محسوس ہو کہ میں نے کچھ نیا خیال اور نئی فکر پیش کرنے کی کوشش کی ہے تو دعاؤں سے نواز دیجئے گا، سماعت کیجئے گا۔ بالکل نیا خیال جناب عباس کے حوالے سے آپ کی سماعتوں کی نظر۔ ہم نے اشکوں کو جو تلوار بنا رکھا ہے، اس سے ظلمت کی تنابوں کو ہلا رکھا ہے۔ بولی زینب یہ تیرے ظلم کی بربادی ہے، سر جو نیزے پہ لئی تو نے اٹھا رکھا ہے، اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے۔ دیکھ کر بھاگتی فوجوں کو ایک غازی نے کہا، بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے، تم میں ہمت ہے تو مجھ سے ترائی چھینو۔ میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا ہے، میں نے ایک چلو میں دریا کو اٹھا رکھا ہے۔ ارے کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، اس نے تلوار کو نیزے میں سما رکھا۔ کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے۔ کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، اس نے تلوار کو نیزے میں سما رکھا ہے، اس نے تلوار کو نیزے میں سما رکھا ہے۔ اب اس کلام کا سب سے قیمتی شعر مقطع آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، متوجہ ہو جائیے۔ دیکھیے اس ایسے وقت پہ آنے کے بعد چاہے کوئی کسی بھی طرح پڑھ لیا جائے، اگر کوئی بڑا شاعر ہو یا ایسا نام ہو کہ جیسے فخری میرٹی صاحب جو استاد الشورا کی فہرست میں آتے ہیں، تو لوگ پہلے ہی متوجہ ہو جاتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ نیا پیش کریں گے، بہت اچھا شعر پیش کریں گے۔ تو تھوڑا سا اگر آپ ایسے ہی اپنے ذہن کو آمادہ کر لیں اور تھوڑی دیر کے لیے میرے لیے یہ سوچ لیں کہ میں کچھ نیا پیش کروں گا اور کچھ اچھا شعر پیش کروں گا، تو آپ مجھے بھی ایسے سن لیں گے کہ جیسے کسی بڑے شاعر کو سن رہے ہو۔ تھوڑا سا متوجہ ہو جائیں، یہ مقطع آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، سماعت کیجئے گا۔ ہم نے اشکوں کو جو تلوار بنا رکھا ہے، اس سے ظلمت کی تنابوں کو ہلا رکھا ہے۔ بولی زینب یہ تیرے ظلم کی بربادی ہے، سر جو نیزے پہ نہیں تو نے اٹھا رکھا ہے، اس کی تلوار جو چلتی تو بھلا کیا ہوتا، جس نے لشکر کو نگاہوں پر اٹھا رکھا ہے۔ دیکھ کر بھاگتی فوجوں کو ایک غازی نے کہا، بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے، بھاگ کر جان بچا لینے میں کیا رکھا ہے۔ کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، کس میں ہمت ہے جو عباس کا حملہ روکے، اس نے تلوار کو نیزے میں سما رکھا ہے، اس نے تلوار کو نیزے میں سما رکھا ہے۔ ارے سارے نبیوں کی نمازوں کو مناظر رن میں، سارے نبیوں کی نمازوں کو مناظر رن میں ایک شبیر کے سجدے نے بچا رکھا۔ سارے نبیوں کی نمازوں کو مناظر رن میں، سارے نبیوں کی نمازوں کو مناظر رن میں ایک شبیر کے سجدے نے بچا رکھا ہے۔